वेलकम बैक। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वफाकी काबीना ने पहली कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। मोईद यूसुफ ने ट्वीट में बताया कि वज़ीर आज़म इमरान खान कौमी सलामती पॉलिसी का इजरा जल्द करेंगे। कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी तारीखी कामयाबी है। मोईद यूसुफ ने कहा कि गुज़श्ता रोज़ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने पॉलिसी की तौसीक की थी। इक़्तिसादी तहफ़्फ़ुज़ के साथ पॉलिसी पर अब संजीदगी से अमल किया जाएगा। पॉलिसी मुख्तलिफ शोबों की पॉलिसियाँ बनाने में मुआविन होगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि पॉलिसी की हिमायत पर सिविल और अस्करी क़यादत का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। वज़ीर आज़म की हौसला अफजाई के बगैर पॉलिसी का मंजूर होना मुश्किल था। पॉलिसी की कामयाबी का इन्हिसार उसके निफाज पर है, जिसकी हिकमत अमली तैयार कर ली है। तौहीन अदालत केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का राना शमीम, मीर शकीलुर रहमान, आमिर गौरी और अंसार अब्बासी पर 7 जनवरी को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। तमाम फरीकैन ज़ाती हैसियत में अदालत में तलब। बयान हल्फी देखने के बाद दोबारा सील। चीफ जस्टिस ने मार्क्स दिए। बयान हल्फी संगीन मामला है। हाई कोर्ट के जज, बेंच और मुझ पर इल्जामात लगाए गए। पूरी हाई कोर्ट को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई। अगर कुलभूषण बयान हल्फी दे कि मेरा केस ना चले तो क्या हम कुलभूषण का केस रोक देंगे? अकेले ये हलफनामा दिया था? बिल्कुल। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत का केस। असल बयान हल्फी का सरबमहर लिफाफा खोल दिया गया। अदालत ने इस्तफसार किया, ये हल्फनामा आपका ही है, जिस पर राना शमीम ने जवाब दिया, जी हाँ, ये हल्फनामा मेरा ही है। हल्फनामे को एक मरतबा फिर सरबमोहर कर दिया। फर्द जुर्म आयद करने के लिए 7 जनवरी मुकर्रर कर दी। दौरान समाज चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने करार दिया, अदालत ने कहा था बयान हल्फी राना शमीम खुद पेश करें, ये नहीं कहा था कि सील शुदा लिफाफा भेजें। अटॉर्नी जनरल ने बयान हल्फी की कॉपी मुहैया करने की इस्तदा करते हुए कहा, ये बयान हल्फी वो भी देखना चाहते हैं, इसका फॉन्ट तो कैलिबरी है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि बयान हल्फी से मुस्तफीद होने वाला कौन है। वकील लतीफ आफरीदी ने जवाब दिया, मालूम नहीं, फायदा किसको हुआ। राना शमीम को भी अंदाजा नहीं था बयान हल्फी से बड़ा तूफान खड़ा होगा। राना शमीम के वकील लतीफ आफरीदी ने दलाइल में कहा, अभी तक अंसार अब्बासी और नोटरी पब्लिक के खिलाफ कार्रवाई नहीं की। राना शमीम ने अंसार अब्बासी से भी पूछा, उनकी निजी दस्तावेजात कैसे मिली। लतीफ आफरीदी ने दलाइल में कहा, ये इतना हसास मामला नहीं। फिरदौस आशिक और इमरान खान पर तौहीन अदालत केसेस बने थे, इनमें क्या हुआ। ये केसेस आते हैं और अदालत को उनमें रहमदिली दिखाना होती है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया, कल कुलभूषण बयान हल्फी दे दें, मेरा केस ना चले तो क्या बयान हल्फी पर हम कुलभूषण का केस रोक देंगे। अदालत ने अंसार अब्बासी से इस्तफसार किया कि क्या आप कुछ कहना चाहते हैं, आप पर राना शमीम के जाती दस्तावेज शाया करने का इल्जाम है। अंसार अब्बासी ने कहा कि राना शमीम ने उन्हें नहीं बताया, ये दस्तावेज जाती और नाकाबिले अशात हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा, राना शमीम तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए तमाम फरीकैन पर फर्द जुर्म आयद की जाए। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम की मीडिया से गुफ्तगू, कहा बयान हल्फी रिकॉर्ड कराने के वक्त वो अकेले थे। सहाफ़ी ने सवाल किया, कहा जा रहा है आपने नवाज शरीफ के साथ बैठकर बयान हल्फी बनाया, क्या इस बात में कोई सदाकत है? जो मियाँ साहब के साथ बैठ के ये हल्फनामा दिया, इसमें कितनी सदाकत है? आप कोई इस पे कमेंट करेंगे? जिन्होंने काम से पूछा ना, मैं आपने अकेले ये हल्फनामा दिया था? बिल्कुल। आपने अंसार अब्बासी की स्टोरी पे नो कमेंट क्यों नहीं किया राना साहब? मुझे तो जब मैं तो अपने भाई के जनाजे पे बैठा हुआ था जब उसके पूरा आ रहा था, मेरी तो बात ही नहीं, उससे पूछे कहाँ बात हुई है मेरी उनसे? नहीं, लेकिन आपसे एक दिन पहले बात हुई। बार टूटी फूटी बातें हो रही थी। हाँ। मैंने किसी को अलाउ नहीं किया, ना मैंने किसी को डिस्क्लोज किया है, ना किसी के पास ये मैंने भेजा। मेरे पास लेकिन आपने तस्दीक की, आपने तस्दीक की, राना साहब आपने तस्दीक की, आपने मना भी नहीं किया। आपने मना नहीं किया सर कि ये प्रिविलेज डॉक्यूमेंट है। ये प्रिविलेज डॉक्यूमेंट है। ये सीधे नवारू राना शमीम साहब अंसार अब्बासी साहब को आप कोई कानूनी नोटिस देंगे? वक्त आने पे देखेंगे ना, जो एडवाइस करेंगे मेरे वकील। राना शमीम के वकील लतीफ आफरीदी कहते हैं, राना शमीम ने इस बयान हल्फी को माना है, बैकग्राउंड में जाना सब बातें हैं, वो सच से क्यों इनकार करेंगे। जब केस चले तो मुमकिन है उसमें बहुत सारी बातें आ जाएं। इस एफिडेविट को, इसके इंटेंस को मान लिया, जो हकीकत थी, जो सच बात थी, उसने तस्लीम किया। नियत किया था, ये था, वो था, ये सारी बातें हैं। इनको इस्टेब्लिश करना है, वो बड़ी लंबी चौड़ी बात है। मेरे ख्याल में राना साहब ने सही किया है। अगर जब वो प्रोसिक्यूट होगा तो इसमें मुमकिन है और भी बहुत सी बातें आ जाएं। मैंने तो कहा कि ये इंक्वायरी की ज़रूरत है, और मैं अगली दफ़ा भी कहूँगा
और ये चार्ज तो हमारी मर्जी है कि चार्ज का हम जवाब दें कि न दें। हमें जेल भेज दे, ठीक है। साकिब निसार साहब को बुलवाने का कहेंगे? वो तो आज कहा किसी ने, पाकिस्तान बार काउंसिल ने कहा कि दूसरा साइड जो है काउंटर एफिडेविट पेश करे अदालत में, लेकिन उन्होंने उसको नजरअंदाज किया। चौधरी फवाद साहब ने फरमाया तो वो तैयार हो जाए यहाँ अदालत में पेश होने के लिए। हाँ, हम इसको देखेंगे कि आप वहाँ कैसे थे उस वक्त। तो शायद आप कोई मेरी तरह थर्ड क्लास किस्म के वकील थे, वजीर तो नहीं थे। हर दफ़ा हमारे मोहतरम अटॉर्नी जनरल साहब जो हैं जब आ जाते हैं तो ऐसी मुतनाज़िब बात कर लेते हैं क्योंकि उन्हें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो अभी तक प्रोसिक्यूटर भी नहीं है। अब तक तो उसकी पोजीशन को भी क्वेश्चन किया जा सकता है कि आप किस हैसियत से यहाँ आ रहे हैं। अटॉर्नी जनरल हैं आप ज़रूर, लेकिन क्या आप अपनी नौकरी पक्की करने के लिए आ रहे हैं? राना शमीम ने सिंध हाई कोर्ट का जज बनने के लिए उम्र छुपाई। उस वक्त के चीफ जस्टिस ने राना शमीम को मुस्तकिल जज बनाने की तजवीज़ मुस्तरद की। अक्टूबर 2008 में लिखे गए चीफ जस्टिस ज़हीर जमाली के ख़त में इंकशाफ, जज बनते वक्त राना शमीम की उम्र 62 साल से ज़ायद हो चुकी थी। बार कौंसिल के रिकॉर्ड में पैदाइश का साल 1946 से बदलकर 1950 कराया। ख़त में कहा गया कि बतौर एडिशनल जज राना शमीम की ईमानदारी, मुश्तबा और काबिलियत मायूस कुन रही। राना शमीम हाई कोर्ट का जज बनने की अहलियत नहीं रखते। दूसरी जानिब मामले खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं शरीफ खानदान ने 1980 के बाद इदारों को नुकसान पहुँचाया। शरीफ फैमिली नाअहल अफराद की सरपरस्ती करती है। राना शमीम को जालसाजी करके हाई कोर्ट का जज बनवाने की कोशिश की गई। कोशिश नाकाम होने पर उन्हें गिलगित बल्तिस्तान में जज बनवाया गया। बहुत जल्द मजीद शवाहिद भी मीडिया के सामने आने वाले हैं। एक सहाफ़ी ने फ़ोन करके बताया कि उसी नोटरी पब्लिक से और बहुत कुछ नोटराइज कराया गया। शरीफ फैमिली ने 1980 की दिहाई के बाद से पाकिस्तान के सोशल और अदारों के फैब्रिक को चेंज किया। नालायक लोगों की पहले सरपरस्ती करते हैं, जालसाजों की, फिर उन्हें बड़े अहम ओहदों में उनके अंदर उनको बड़ी आला ओहदों पर उनकी जालसाजी के साथ तैनाती करवाते हैं, फिर उनसे काम लेते हैं। राना शमीम का अगर मैटर देखें, जो शवाहिद अभी तक सामने आए हैं नून के वकला विंग के। और इस्लामाबाद लिए चलते हैं जहां वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी प्रेस ब्रीफिंग दे रहे हैं। कौमी सलामती की जो पॉलिसी है उसमें पहली बार जो कौमी सलामती है उसको माशी जो आपकी सूरत हाल है उसके साथ क्लब किया गया है। और ये तय है कि अगर आपकी मईशत जो है वो ताकतवर नहीं है तो फिर कुछ भी आपकी सलामती की गारंटी नहीं हो सकती। लिहाजा जो काबीना ने आज जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की मंजूरी दी है उसमें पहली बार हमने जो स्ट्रैटेजिक के साथ साथ जो हमारी एक इकोनॉमिक स्ट्रैटेजी है उसको भी क्लब किया है। दूसरा जो कौमी सलामती की पॉलिसी है उसका सबसे अहम नुक्ता ये है कि ये हम समझते हैं कि जब तक आम आदमी जो है वो मुंसलिक नहीं होगा, ये पॉलिसी आम आदमी सेंट्रिक नहीं होगी, आम आदमी को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं होगा, आम आदमी को जो है वो नहीं एक उसकी जो मुआशी हालत है, उसकी जो समाजी हालत है, उसकी जो कानूनी हालत है, जब तक वो उससे मुतमईन नहीं होगा मुल्क की सिक्योरिटी जो है उसको ख़तरा लाहक रहेगा। लिहाजा ये इकोनॉमिक सेंट्रिक है और ये एक आम आदमी के ऊपर जो है इसका फोकस है और यही हम चाहते हैं कि इसको इसी तरीके से हम आगे भी बढ़ाना चाहते हैं कि 2014 में ये एक्सरसाइज जो है वो शुरू की गई थी और अब 2021 में आके ये जो पॉलिसी है उसकी मंजूरी दी गई है। तकरीबन 9 साल इसमें लगे हैं, 18 मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ की और इनकी इनपुट शामिल है और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक बड़ी ही कम्प्रिहेंसिव पॉलिसी है। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ये पॉलिसी माजी में इसलिए मंजूर नहीं हो सकी कि वहाँ पे मुख्तलिफ जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं वो इकट्ठे नहीं हो पा रहे थे। किसी का पॉइंट ऑफ व्यू एक था, दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू एक था। पहली बार एक ऐसी हुकूमत बरसर इक़्तिदार है जो तमाम जो नुक्ता हाय नज़र हैं उनको यकजा करने की सलाहियत रखती है और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वो लीडर हैं जिनके ऊपर एक ऐसा एतमाद है कि वो तमाम नुक्ता नज़र को
यकजा कर सकते हैं। और यही वजह है कि पहली बार हमने एक लैंडमार्क अबूर किया है और एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की मंजूरी दी है। अब इसके साथ जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है, इसके साथ इंटरनल पॉलिसी जो है वो वाबस्ता है, उसके साथ फूड सिक्योरिटी पॉलिसी वाबस्ता है, उसके साथ अब जो बाकी मिनिस्ट्रीज़ की अपनी पॉलिसीज़ हैं वो तमाम अब इसके साथ जो हैं वो मुंसलिक हैं। और ये एक बहुत ही अहम पॉलिसी डॉक्यूमेंट है जिसकी आज काबीना ने मंजूरी दी है। इसके बाद काबीना को जो यूरिया की पैदावार है उसके ऊपर जो है वो ब्रीफिंग दी गई है। इस वक्त पाकिस्तान में मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि एग्रीकल्चर सेक्टर इस हुकूमत का प्रायोरिटी सेक्टर है। पिछले जो 2 साल हैं उनमें जो ज़रई पैदावार है हमारी, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बेतहाशा हमें कामयाबियाँ मिली हैं। हमारी जो कपास की फसल है, हमारी जो गन्ने की फसल है, हमारी जो चावल की फसल है, उसके बाद हमारी जो गंदम और मकई है, इन तमाम फसलों में बहुत बेहतरी आई है। और जो गंदम, चावल और गन्ना, ये तो तारीख के सबसे बड़ी पैदावार हमें हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह 1100 अरब रुपया इजाफी जो है वो फार्मर्स के पास जो है वो गया है। और उसी वजह से आप देखते हैं कि एक बूम है इस वक्त ख़रीदारी का हमारे रूरल सेक्टर में, चाहे वो ट्रैक्टर्स हों, चाहे वो ज़रई अद्वियात हों, चाहे बाकी आपके मोटरसाइकिल हों, इवन गाड़ियाँ हों, तो उनमें तमाम में आपको एक बूम नज़र आता है। और उसकी बुनियादी वजह यही है कि वहाँ पे एडिशनल इनकम जो है वो इस सेक्टर्स में जो है वो गई है। अब आकर के एक खाद को लेकर के एक बहरान पैदा हुआ है। खाद को देख के क्या बहरान पैदा हुआ है? आलमी मंडी में जो DAP है उसकी कीमत तकरीबन अब 12,000 रुपये के ऊपर चली गई है। 10 से 12,000 रुपये के ऊपर वहाँ पे ये आपको एक थैला जो है वो मिल रहा है। DAP पाकिस्तान नहीं बनाता, ये हम इंपोर्ट करते हैं। 70% से ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं। यूरिया को इस दफ़ा पाकिस्तान में ये किया गया कि आपने देखा कि गैस का जो बहुत बहरान भी रहा, लेकिन हमने पूरी कोशिश की कि अपनी ज़राअत को, अपने किसानों को इस इफेक्ट से बचाने के लिए उन यूरिया प्लांट्स को भी गैस दी गई जिनको इन 2 महीनों में आम तौर के ऊपर गैस नहीं दी जाती। इस वजह से इस साल पाकिस्तान ने अपनी तारीख की सबसे बड़ी यूरिया की प्रोडक्शन की है। और इस वक्त आलमी मंडी में जहां यूरिया की कीमत 10,500 रुपये के लगभग है, पाकिस्तान में यूरिया की जो कीमत है वो तकरीबन 17 से 1900 रुपये के दरमियान। 1700 रुपये उसकी कीमत थी, सरकारी कीमत थी, लेकिन वो 1900 रुपये 1800 रुपये के ऊपर भी बिकी है। लेकिन एक तरफ वो आलमी मार्केट में 10,000 रुपये की है, पाकिस्तान में आप देख लें कि 1700-1800 रुपये की है। उसकी वजह से जो एक इंटरनेशनल मार्केट का जो परसेप्शन है, उसकी वजह से पाकिस्तान में यूरिया की किल्लत महसूस हुई है कई जगहों के ऊपर। हमारे पास स्टॉक भी बहुत पड़ा हुआ है, हमारे पास उसकी कीमत भी बड़ी स्टेबल है, हमारी प्रोडक्शन भी बिल्कुल सही है, लेकिन कई जगहों के ऊपर जो होर्डिंग की शिकायत आई हैं, कई जगहों के ऊपर स्मगलिंग की शिकायत आई हैं, क्योंकि कई लोगों ने अब एक ट्रक जब अब यूरिया का पाकिस्तान से स्मगल होता है तो उसका मतलब यह है कि आप तकरीबन 78 से 80 लाख रुपया एक ट्रक के ऊपर बचाते हैं। अब जब इतना बड़ा इंसेंटिव है तो उसकी वजह से प्राइवेट मार्केट में जो है वो गड़बड़ शुरू हुई है। और हमने पूरी इसके ऊपर जो है वो एक पहले पंजाब हुकूमत ने इसके ऊपर बड़ा इफेक्टिव जो है वो काम किया है, लेकिन आज काबीना ने पंजाब गवर्नमेंट को ये कहा है कि आप जो होर्डिंग है और जो स्मगलिंग है उसके ऊपर भरपूर कार्रवाई करें। और उसके नतीजे में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि ये जो यूरिया की सूरत हाल है, जिसकी कीमत में नहीं लेकिन एक मसनूई किल्लत कई जगहों के ऊपर है, वो अगले आप इंशाल्लाह उम्मीद है हमें कि 48 घंटों में उसमें वाज़े बेहतरी जो है वो आ जाएगी। और कई जगह जहाँ पे ये पहले ही मुयस्सर है वहाँ पे उसकी कीमत जो है वो और नीचे आ जाएगी। ये मुसलसल हम उसको देख रहे हैं कि नीचे आ रही है। एक और अहम डेवलपमेंट में काबीना ने अरकान पार्लियामेंट की 2019 की टैक्स डायरेक्टरी शाया करने का हुक्म दिया है। हम जो सारे MNAs हैं, मैं वैसे आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान में सिर्फ सियासतदान ही हैं अब जिनके इतने ज़्यादा एसेट्स
اور جو ٹیکسز ہیں وہ عوام کے سامنے آتے ہیں. باقی کسی شعبے کے اوپر اتنی اس طریقے سے اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے جتنی پولیٹیشنز کے اوپر ہے اب. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے ایک ایسی جو کہہ لیجئے کہ اس کا بنیاد رکھی ہے، ایک ایسی حکومت کی بنیاد رکھی ہے جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایک شفافیت ہو اس میں. اور اس کی وجہ سے یہ ایک پورا جو منظرنامہ ہے وہ تبدیل ہوا ہے. اور اب سیاستدانوں کی جو انکم ہے، سیاستدانوں کے جو اثاثے ہیں، ان کے خاندان کے جو ایسٹس ہیں، وہ سب ہمارے سامنے ہیں. اور اب یہ جو نیا ڈائریکٹری کا جو سلسلہ ہے، اس کے نتیجے میں جو ٹیکس پیمنٹس ہیں وہ بھی آپ کے سامنے جو ہیں وہ آ جائیں گی. وزارت خزانہ کی سفارش پر ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی لمیٹڈ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز تعینات کرنے کی منظوری دی گئی ہے. شہزاد نقوی، فائزہ کپاڈیا، یاسمین لاری، عدنان علی اور عمران احد صاحب جو ہیں وہ ہاؤس بلڈنگ فائنانس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں شامل ہوں گے. کابینہ نے سیکیورٹیز ایکسچینج بورڈ کے موجودہ چیئرمین مسعود نقوی کا استعفیٰ منظور کیا ہے اور محمود مانڈوی والا صاحب جو ہیں ان کو ممبر بورڈ اور چیئرمین تعینات کرنے کی منظوری دی ہے. وزارت خزانہ ہی کی سفارش کے اوپر مانیٹری اینڈ فسکل پالیسیز کوآرڈینیشن بورڈ کے اوپر اعجاز نبی جو ایک اکانومسٹ ہیں ان کو جو ہے وہ ایک ایمیننٹ اکانومسٹ کی حیثیت سے ان کے نام کو منظور کیا گیا ہے. تمام تعلیمی بورڈز کے زیر نگرانی امتحانات کے معیار کو یکساں بنانے، تعلیمی دستاویزات کی تصدیق اور بورڈز کے مابین رابطے اور تعاون کو بڑھانے کے لیے کابینہ نے انٹر بورڈ کوآرڈینیشن کمیشن ایکٹ 2021 کے مسودے کی اصولی منظوری دی ہے. کابینہ نے ساجد مجید چودھری کی تلاش اور ممنوعہ تنظیم کے ساتھ مبینہ تعلق کے بارے میں شواہد کی تحقیقات کرنے کے لیے خود مختار انڈیپینڈنٹ کمیشن تشکیل دیا ہے، جس کی سربراہی جسٹس ریٹائرڈ عبدالشکور پراچا صاحب کریں گے اور ہمایوں مسعود سندھو اور اعتزاز احمد گرایا یہ FIA اور نیکٹا کے آفیسرز ہیں جو اس کمیٹی میں شامل ہوں گے. پیمرا میں محمد عاصم صاحب کو بطور ایگزیکٹو ممبر تعینات کیا گیا ہے. اسی طریقے سے ناظم جوکھیوں کے قتل کی تحقیقات کرنے کے لیے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم قائم کرنے کی منظوری دی گئی ہے. ناظم جوکھیوں کو میمن گوٹ کراچی میں قتل کیا گیا تھا اور اس ٹیم میں پولیس، انٹیلیجنس ایجنسیز، سول اور عسکری فورسز کے نمائندے شامل ہوں گے. آپ کو علم ہے کہ وہ ناظم جوکھیوں کے جو قتل ہے اس میں قاتلوں کو بچانے کے لیے کیا کیا نہیں کیا گیا اور کس طریقے سے وہاں پہ ایک پلے اپ کیا گیا اور ایک کرمنل انویسٹیگیشن کو مکمل طور کے اوپر کمپرومائز کیا گیا. یہ صورتحال ناقابل قبول ہے اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے وفاقی کابینہ نے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانے کی منظوری دی ہے. سٹیزن کلب بلڈنگ F9 پارک کو گندھارا ہیریٹیج اینڈ کلچرل سینٹر میں کنورٹ کیا جا رہا ہے اور اس کی جو کمیٹی بنائی گئی ہے مینجمنٹ کمیٹی، اس کی سربراہی جو ہے وہ وزیر اعظم کریں گے. اسی طرح سے مسمات نازیہ شاہین اور شبر عباس کے خلاف ایکسٹریڈیشن کی کارروائی شروع کرنے کی منظوری دی گئی ہے. دونوں ملزمان کی تحویل کے لیے اٹلی کی حکومت نے مطالبہ کیا تھا کہ ان کے خلاف قتل کا مقدمہ شروع کرایا جائے. بنیادی طور کے اوپر کیس یہ ہے کہ یہ جو ہیں آنر کلنگ کر کے اٹلی سے پاکستان آ گئے تاکہ انہیں وہاں قتل کا جو کیس ہے اس سے ان کو جو ہے وہ چھٹکارا مل سکے. لیکن ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کو واپس اٹلی ان کو بھیجا جائے جہاں پہ وہ اپنے اس قتل کے کیس کو وہاں پہ بھگتے ہیں. محمد عثمان کے خلاف ایکسٹریڈیشن کی کارروائی شروع کرنے کی منظوری دی گئی ہے. اس کا مطالبہ عرب امارات نے کیا تھا اور یہ بھی ویسے ہی ہے کہ امارات میں قتل کر کے یہ پاکستان جو ہے وہ بھاگ آیا تھا. ان کو بھی واپس کرنے کی کارروائی شروع کی جا رہی ہے. کابینہ نے لاہور ہائی کورٹ کی سفارش پر بینکنگ کورٹ نمبر 1 کو ملتان سے ڈیرہ غازی خان منتقل کرنے کی منظوری دی ہے. ڈیرہ غازی خان میں جو بینکاری کے زیر التوا کیسز ہیں ان کی تعداد زیادہ تھی اور ہائی کورٹ نے یہ سفارش کی تھی کہ اس کو ملتان سے DG خان ایک کورٹ جو ہے اس کو شفٹ کیا جائے، تو ایک کورٹ کو ادھر شفٹ کیا جا رہا ہے. گوادر میں 1.2 ملین گیلن یومیہ
کا डिसैलिनेशन प्लांट लगाने के लिए मुआहदे की एक्स पोस्ट फैक्टो मंजूरी दी गई है। ये CPEC का प्रोजेक्ट है, तकरीबन 2 अरब रुपए से ज़्यादा लागत से ये मंजूर होगा और गवादर के शहरियों को एक साफ़ पानी की सहूलत मुयसर होगी। आपको मालूम है अभी गवादर में जो एहतजाज हुआ था और हमारे जो असद उमर साहब वहाँ पे गए थे, जुबैदा जलाल वहाँ पे गई थी, और हमने ये वादा किया था वहाँ के शहरियों से कि हम साफ़ पानी के ऊपर प्रोजेक्ट देंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो वादा है वो पूरा हो रहा है। और गवादर के लिए ये जो पानी का प्रोजेक्ट है अब इसकी एक्स पोस्ट फैक्टो मंजूरी भी हो गई है और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये प्लांट वहाँ पे काम शुरू कर देगा। डॉक्टर शाइस्ता ज़ीशान को 4 साल के लिए एग्जीक्यूटिव मेंबर नेशनल मेडिकल अथॉरिटी पाकिस्तान मेडिकल कमीशन तैनात जो है वो किया जा रहा है। ड्रग्स रेगुलेटरी अथॉरिटी की सिफारिश पर 3 अद्वियात की फार्मूलेशन में तब्दीली की इजाज़त दी गई है, लेकिन इनकी कीमतें फ़रोख्त में कोई तब्दीली नहीं होगी, वो वही रहेगी। क्यूबा को कोरोना वबा के लिए तकरीबन 23 मिलियन रुपए से ज़्यादा की मालियत की अशिया जो हैं वो भिजवाई जा रही हैं, जिनमें N95 मास्क शामिल हैं, फेस मास्क शामिल हैं, हिफाजती सूट शामिल हैं और हिफाजती गाउन शामिल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 26 फरवरी को जब पहला केस आया था, नहीं रुपीज़ 2.5 करोड़ रुपया बेसिकली जब 26 फरवरी को पहला केस पाकिस्तान में आया था तो हम तमाम ये जो कोविड की चीज़ें थे ये इंपोर्ट कर रहे थे और हर चीज़ जो है वो हम इंपोर्ट करते थे। तो मुझे बड़ी खुशी है कि हमने जो साइंस मिनिस्ट्री में उस वक्त ये प्रोजेक्ट्स जो शुरू किए थे उनकी, और फिर जो हमने अपनी इंडस्ट्री के साथ जो काम किया, आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है वो दुनिया में कोविड का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है और हर चीज़, चाहे वो सैनिटाइज़र हो, चाहे गाउन हो, चाहे मास्क हो, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अब हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। कोविड के सामान, हाँ कोविड रिलेटेड जो मेडिकल इक्विपमेंट है उसका। और काबीना ने वजारत मनसूबाबंदी की सिफारिश पर पाकिस्तान प्लानिंग एंड मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट बिल 2021 का मसवदा जो है वो कैबिनेट कमेटी और लेजिस्लेशन को जो है वो भेजा है। काबीना ने कमेटी बराए इदारा जाती इस्लाहात के 1 दिसंबर 2021 को मुनक़दा इजलास में लिए गए फैसलों की तौसीक की है। ये बहुत ही अहम फैसला है। इसके नतीजे में जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उनको ये हक दे दिया गया है कि अगर उनके पास पोस्टें खाली हैं और उनके पास लोग नहीं हैं तो वो 6 महीने के लिए आर्जी तौर के ऊपर मार्केट से लोग उठा सकते हैं और वो 6 महीने तक उनको मैक्सिमम जो है वो 30 लाख तक की जो तनख्वाह है वो दे सकेंगे। और बाद में अगर पेपरा रूल्स में अमेंडमेंट हुई तो वो 60 लाख तक, यानी अगर किसी मिनिस्ट्री ने कंसल्टेंट्स हायर करने हैं, किसी मिनिस्ट्री ने अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए लोग हायर करने हैं तो वो अब उसको जो है वो हायर कर सकेंगे। काबीना कमेटी ने कानून के मौरखा 16 और 17 दिसंबर के मुनक़दा इजलासों में लिए गए दर्ज झेल फैसलों की तौसीक की है। ड्राफ्ट कायदे आज़म फाउंडेशन एक्ट 2021, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड 2021, अप्रूवल ऑफ सिक्योरिटीज एंड फ्यूचर मार्केट्स बिल 2021, पासपोर्ट रूल्स 2021, ट्रांसफर ऑफ रेजिडुअल ऑयल रेगुलेटरी फंक्शंस टू ओगरा और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का तरमीमी बिल। काबीना ने वजारत दाखिला की सिफारिश पर हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत बरतानिया के माबैन रिटर्न और री एडमिशन पर जो 2 तरफ़ा मुआहदा हुआ है उसको डेफर किया है और अब उसके ऊपर एक कमेटी जो है कैबिनेट कमेटी बनाई गई है। वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला, वज़ीर इंसानी हकूक़ और मावन ख़ुसूसी बराए एहतसाब पर मुश्तमिल कमेटी इसको रिव्यू करेगी और दोबारा लेकर आएगी। मैं मोइद यूसुफ साहब तशरीफ़ लाए हैं तो मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है उसके ख़द खाल के ऊपर जो है वो हमें बताएं। बहुत जी, मैं बड़ा मुख्तसरन आपके सामने ये रखता हूँ। कल से ये बात चल रही है, पाकिस्तान की पहली इस फर्स्ट एवर कौमी सलामती की पॉलिसी, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी कल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने पेश की गई थी। उसके अप्रूवल के बाद आज काबीना में ले जाई गई और मैं मुबारकबाद देता हूँ तमाम कौम को एक्चुअली, क्योंकि किसी भी मुल्क की अगर विजन क्लियर ना हो कौमी सलामती की तो उसके नीचे पॉलिसीज़ और स्ट्रैटेजीज़ बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो ये जो पॉलिसी है इसमें ये ओवरऑल तमाम कौमी सलामती के एलिमेंट्स को देखती है। मैं आपको इसके बुनियादी जो नकात हैं वो बता देता हूं और फिर इसका आगे का लाए अमल भी। पहली तो चीज़ ये है कि जी मूविंग फॉरवर्ड कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी की पाकिस्तान बात करेगा
اور سیکیورٹی کا مقصد پاکستان کے عام شہری کو تحفظ پہنچانا ہوگا. جب آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں تو اس پالیسی میں نیشنل سیکیورٹی کا کور جو ہے وہ اکنامک سیکیورٹی ہو. ہم بات بہت کرتے ہیں اس کی, یہ کوڈیفائی ہو گیا ہے وزیر اعظم صاحب کی سربراہی میں کہ اکنامک سیکیورٹی ہمارا کور ہوگا. اکنامک سیکیورٹی سے جب آپ کی معیشت مضبوط ہوگی تو آپ کے پاس اور اخراجات کرنے کا موقع ہوگا, آپ کی ملٹری سیکیورٹی پہ بھی اور آپ کی ہیومن سیکیورٹی پہ بھی. اس کے بعد اس پالیسی میں ہم نے اپنے خارجہ امور کے حوالے سے, ایکسٹرنل ریلیشنز کے حوالے سے اگر میں ایک لفظ میں بیان کروں تو ہمارا آبجیکٹو, ہمارا ایجنڈا ہے پیس, امن کی تلاش نیبرہڈ میں بھی اور باقی ممالک کے ساتھ بھی. پھر اس میں بڑی چیز جو ہے اس میں ہم اپنی نیشنل کوہیژن کی جو بات کرتے ہیں, سب سے اہم چیز جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو ڈائیورسٹی ہے, ہمارے کلچر کی, ہماری ایتھنیسٹی کی, اس چیز کے ارد گرد ہماری یونٹی بلڈ ہوگی. ہم ایک اسلامی ریاست ہے, ہم ایک اسلامی ریاست کا نظریہ رکھتے ہیں اور اس کے اندر جو بھی ڈائیورسٹی کے پہلوز ہیں ان کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے. ہیومن سیکیورٹی یعنی انسانی سیکیورٹی کے ایلیمنٹس جو ہیں اس میں ہم نے پاپولیشن کو سب سے زیادہ اہمیت دی ہے, آبادی. اس کے بعد ہیلتھ سیکیورٹی, کلائمیٹ اینڈ واٹر, فوڈ سیکیورٹی اور جینڈر. جہاں تک اکنامک سیکیورٹی کا تعلق ہے اس پالیسی میں ایک اس پہ ڈسکشن شامل ہے, لیکن جو اس کے اہم نکات ہیں اس میں ہمارا ایکسٹرنل امبیلنس, جو ہماری یہ ایکسپورٹ امپورٹ کا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمارا بڑھتا ہے, انرجی سیکیورٹی, اور تعلیم کو ہم نے اکانومی میں شامل کیا ہے کیونکہ ایک تو تعلیم کا حصہ ہے جو نیشنل سیکیورٹی کا اس سے تعلق ہے یونٹی سے, ریڈیکلائزیشن سے, لیکن جو دوسرا اہم اس وقت پاکستان کا مسئلہ ہے ہیومن ریسورس پروڈیوس کرنا جس سے آپ کی اکانومی کو یہاں بھی فائدہ ہو, اور پھر جو ہماری مین پاور ایکسپورٹ کا معاملہ ہے, اور باقی سوورینٹی, ٹیریٹوریل انٹیگریٹی یعنی ہارڈ سیکیورٹی, ڈیفینس, ملٹری سیکیورٹی, اس پہ تجزیہ ہے اس پالیسی میں. میں آپ کو اس کا تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ یہ 2014 سے پروسیس شروع ہوا تھا, 7 سال لگے ہیں. اس میں بہت سے پیچیدگیاں ہیں, سینسٹیوٹیز ہیں, بہت بحث و مباحثہ, 4 راؤنڈز ہوئے ہیں, تمام فیڈرل منسٹریز, پروونسز سے انپٹ اوور دی ایئرز آئی, سول اور ملٹری لیڈرشپ اور ادارے مل کے انہوں نے کام کیا, اور جو ڈاکیومنٹ آج اپروو ہوا ہے اس پہ تمام اداروں کا, سول ملٹری منسٹریز کا کنسنسس ہے. اب ایک سوال یہ آتا ہے کہ جی باقی پرائیویٹ سیکٹر, سول سوسائٹی, تو 2014 سے لے کے آج تک کوئی لگ بھگ 600 سے زیادہ پاکستانی ایکسپرٹس, اکیڈیمیا, یونیورسٹیز کے طالب علم, پرائیویٹ سیکٹر سے ہم نے انپٹ لی ہے. کبھی بھی آپ انپٹ نہیں لے سکتے جتنی آپ کو چاہیے, لیکن ایک بڑا کنسلٹیٹو پروسیس تھا, ایک ایک لفظ پہ بحث ہوئی جیسے ہونی چاہیے نیشنل سیکیورٹی پالیسی میں, اسپیشلی کیونکہ یہ پہلی تھی. تو بہت مشاورت کے بعد سسٹم کے اندر, سسٹم کے باہر یہ پالیسی سامنے آئی ہے. اب جو مین آخری جو بڑی بات میں آپ کو بتاؤں وہ یہ ہے کہ سوال یہ اٹھتا ہے اور صحیح اٹھتا ہے کہ جی پالیسی تو ہم بنا لیتے ہیں, اس کے بعد ہوتا کیا, اس کا فائدہ کیا ہے, اس سے پھر آگے نکلتا کیا ہے. تو اس پالیسی میں جو خوشائن بات ہے وہ یہ ہے کہ اس پالیسی کی اونر کہہ لیں آپ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے, جہاں پہ سول اور ملٹری لیڈرشپ بیٹھتی ہے. ایک پورا امپلیمنٹیشن پلان اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کو تیار کیا گیا ہے, اور کل وزیر اعظم صاحب نے ہدایت کی ہے کہ ہر ماہ نیشنل سیکیورٹی ڈویژن اپڈیٹ دے گی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو کہ کون سی چیزیں امپلیمنٹ ہو گئیں, کہاں مسائل ہیں, وہ کیسے ریزالو ہونے ہیں. تو یہ صرف پالیسی کی حد تک نہیں رہے گی, اس میں امپلیمنٹیشن بھی آئے گی. یہ پالیسی ایک چھتری کی مانند ہے, یہ ایک اوور آل ویژن ہے, ایک امبریلا ڈاکیومنٹ ہے. اس کے نیچے آپ کی تمام سیکٹورل پالیسیز اور اسٹریٹجیز اس کے ساتھ لنک ہونا شروع ہو جائیں گی اوور ٹائم, تاکہ جو ویژن پرووائڈ کی گئی ہے اس کے نیچے آپ کی ساری جو سیکٹر کی پالیسیز ہیں اور اسٹریٹجیز ہیں وہ چلیں. کیونکہ یہ ویژن ہے, آج اگر آپ مجھے پوچھیں گے جی جو اس پالیسی میں آپ نے سارا کچھ لکھا ہے وہ حقیقت تو نہیں, آپ نے تو لکھا ہے اکنامک سیکیورٹی میں یہ چیزیں ہونی چاہیے, فلاں جگہ آبادی کنٹرول ہونی وغیرہ, یہ بات بالکل درست ہے. اس ویژن کے نتیجے میں اب کام جو ہوگا اس پہ انشاءاللہ آگے جس طرح ہم چلیں گے تو اس کی پھر تعمیل ہوگی. یہی آئیڈیا ہر ملک کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ایک ویژنری ڈاکیومنٹ ہوتا ہے
جو ہمارا آج تک نہیں تھا. تو اللہ کا شکر ہے یہ ہمارے سامنے آیا ہے. اس کا نیکسٹ سٹیپ یہ ہے جی کہ یہ ایک مجموعی طور پہ تو کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹ ہوگا، لیکن اس کی ایک پوری پبلک ورژن ریلیز ہوگی. انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب اس کو لانچ کریں گے اور 1 ہفتے سے 10 دن کے اندر ہم اس کو فائنلائز کر کے پبلک ریلیز بھی کریں گے، لانچ بھی کریں گے. اور اس پہ پھر ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ شروع ہو، تمام انپوٹ آئے. ہم نے اس میں اس حد تک بات کی ہے کہ ایک چارٹر آف نیشنل سیکیورٹی، چارٹر آف اکانومی، وہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں. تو جتنی بحث ہو اتنا اچھا ہے. بہرحال ایک ڈائریکشن اس میں مل گئی ہے. میں آخر میں دوبارہ سے واقعتاً مبارکباد دینا چاہتا ہوں تمام پاکستانیوں کو، بیکاز یہ ایک اتنا بڑا پروسیس ہے. لگتی تو ایک ڈاکیومنٹ ہی ہے 100 صفحے کی، لیکن آپ خود اندازہ لگائیں کہ 7 سال لگے ہیں اس میں پورا کرنے میں. اور میں اپنے تمام ساتھیوں کا وفاقی حکومت میں، صوبوں میں، عسکری قیادت کا جنہوں نے بہت اہم رول ادا کیا ہے، اور خصوصاً نیشنل سیکیورٹی ڈویژن کا جن کا یہ کام تھا، انہوں نے لیڈ لی نہ صرف میرے ساتھ لیکن میرے سے پہلے بھی. اور یہ سارا پروسیس جو ہے اس کو ایک جگہ لے کے آئے اور آج یہ اللہ کا شکر ہے کیبنٹ نے اپروو کیا ہے. تو دس از اے بگ اچیومنٹ. اور اس کو جیسے میں نے آپ کو بتایا 1 ہفتے کے اندر اندر ہم اس کی ایک پبلک ریلیز کریں گے، ایک ڈاکیومنٹ. اور پھر امپلیمنٹیشن پلان پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی از خود ہر مہینے اس کی اپڈیٹ لے گی. بہت شکریہ. آپ نے بتایا 7 سال سے جاری ہے، ایسا اقبال صاحب کا بھی بیان ہے، وہ کہہ رہے 2014 سے 2018 تک تو ہم نے اس کو فائنل کر دیا تھا، پھر 2018 سے 2022 تک کا بھی پلان دے دیا تھا، اس کے اوپر عمل درآمد بھی کوئی. اچھا وہ میں واضح کر دوں، میں کچھ حیران ہوں. کل میں نے فواد سے بھی بات کی تھی. پاکستان میں بہت سی پالیسیز ہیں، فوڈ سیکیورٹی پالیسی، واٹر پالیسی. جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں وہ انٹرنل سیکیورٹی کی پالیسی ہے، وہ ایک ایلیمنٹ ہے اندرونی سیکیورٹی. لیکن نیشنل سیکیورٹی یہی تو سارا مقصد ہے کہ نیشنل سیکیورٹی از این امبریلا. اس کے اندر اکنامک سیکیورٹی، ہیومن سیکیورٹی، ملٹری سیکیورٹی، انٹرنل سیکیورٹی، یہ تمام چیزیں آتی ہیں. تو وہ شاید ان کو کچھ کنفیوژن ہوئی ہے. ان کی پالیسی تو اندرونی سیکیورٹی پالیسی وہ پہلے بھی بہت آتی رہی ہیں. اس پالیسی میں کیونکہ پورا کنسنسس آپ کو سسٹم میں چاہیے، بڑا کیئرفلی دیکھ کے کہ ہم نے آگے کہاں جانا ہے. یہ بالکل مختلف چیز ہے اور یہ پہلے کبھی نہیں آئی. چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ پچھلے 2-4 دن سے میاں نواز شریف کی واپسی کو لے کے بہت ساری خبریں میڈیا اور سوشل میڈیا پہ گرامہ تب سے ہو رہے ہیں، اور وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب کی بھی وضاحت آئی کہ ہاتھ جو ہے وہ ہٹا نہیں ہے موجودہ حکومت سے. تو بتائیں گے کیا اس حوالے سے کابینہ میں کوئی بحث ہوئی، اور کیا کوئی نواز شریف کی واپسی کا کوئی امکان، اور موجودہ حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ درپیش ہے کہ جو طریقیں دی جا رہی ہیں کہ جی دیکھیں یہ تو 3 سال سے ٹھیک گئی ہیں. اگر آپ کو یاد ہو جب ہم پہلے سال حکومت آئی تھی تو مولانا فضل الرحمان یہ سارا جو ہے یہ کاٹ کباڑ اپنا لے کے تو اسلام آباد آ گئے تھے، اور ان کا خیال تھا کہ ہم حکومت پلٹ دیں گے. ہر 3 مہینے بعد نئی تاریخ دیتے ہیں. ذرا ہمارا جو میڈیا ہے اس کو میں یہ کہوں گا کہ ذرا ان کے 3 سالوں کے بیان تو چلائے نا. دسمبر میں حکومت نہیں ہوگی، نومبر میں نہیں ہوگی. یہ ایکچولی دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ اپنے کارکنوں کو کچھ چورن بھی تو بیچنا ہوتا ہے نا. لوگ ہی رات کو چھوڑ کے چلے جائیں گے سارے. حکومت جو ہے وہ گرانا ان کے دم کی بات نہیں ہے. وہ لوگ جو ہیں اس کے لیے لیڈرشپ چاہیے ہوتی ہے، اس کے لیے کوئی عمران خان جیسا بندہ چاہیے ہوتا ہے. اپوزیشن پی ٹی آئی نے کی تھی. آپ دیکھیں جو لوگ خلاف بھی ہیں نا وہ یہ مانتے ہیں کہ جس طرح سے عمران خان نے ناکوں چنے چبوا دیے تھے وہ ان کے باس کی بات نہیں ہے. یہ تو بیچارے روز کے دیہڑی دار، یہ سارے جو ہے نا یہ دیہڑی دار سیاستدان ہیں. ان کا کوئی اور کام نہیں ہے. یہ تو روز کی دیہڑی پکڑتے ہیں. آج ہم نے یہ کہنا ہے رات تک ختم. کبھی کہہ دیں گے فلانے جو اپنا اتنے لوگ جو ہیں وہ انہوں نے ہم سے رابطہ کر لیا ہے. کبھی کہہ دیں گے فلانے نے ہم سے رابطہ کر لیا ہے. کبھی ان کی روز کی دیہڑی ہے. آج ہم نے لوگوں کو اتنے پہ مطمئن کرنا ہے، کل ہم نے اتنے پہ مطمئن کرنا ہے. سو میرا نہیں خیال ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی بھی کسی کو بھی اس کے اوپر کوئی سیریس بات ہے. اور آج تو ویسے ہی ماشاءاللہ آپ نے دیکھ لیا رانا شمیم کے ایفیڈیوٹ کی جو پرتیں کھلی ہیں، اور جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں معلوم ہوا ہے کہ یہ کس قدر بڑا ایک سسیلین مافیا ہے جو عدالتوں کو دباؤ میں ڈال کے اپنے کیسز کو اپنی فیور میں کروانا چاہتا ہے. نواز شریف کو آج جو ہے یہ جو ہم انشاءاللہ برطانیہ کے ساتھ یہ قانون کے اوپر کر رہے ہیں، نواز شریف کو تو واپس آنا ہوگا. نواز شریف اگر خود جلد واپس نہیں آتے ہیں تو ہم انشاءاللہ بالکل آخر میں ہیں کہ ہم نے وہ تمام جو قانون میں سکم تھے وہ 2 سال لگا کے ہم نے کافی حد تک برطانیہ کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ حل کر لیے ہیں.
نواز شریف کو ہم واپس لے کے آئیں گے، انہوں نے نہیں واپس آنا. آپ یقین رکھیں، یہ جو آپ نے دیکھا نا ایاز صادق نے کہا کہ واپس آ گئے، اگلوں کو جاتی عمرہ والوں کو تو دل ہی بیٹھ گیا کہ ایاز صادق صاحب کیا بات کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے انہوں نے خود کبھی واپس نہیں آنا. میں اس کو وقت بھی کہہ رہا تھا ان کو باہر نہ جانے دیں، انہوں نے واپس نہیں آنا. میں اب بھی آپ کو بتا رہا ہوں انہوں نے خود واپس نہیں آنا، ان کو ہم نہیں لے کے آنا. منی بجٹ کب آ رہا ہے سر؟ یہ بھی بڑی میڈیا کے سیکشن دیکھیں بجٹ، دیکھیں یہ منی بجٹ شجٹ نہیں ہے، ہماری ایڈجسٹمنٹس ہیں جو پچھلا بل ہے اس میں. اس کے ظاہر ہے آئی ایم ایف جو نواز یہاں پہ یہ جو نواز شریف اور زرداری پاکستان کے ساتھ کر گئے ہیں، دیکھیں نا ہمارے پاس آپشنز ہیں. یا تو آپ کہہ دیں آئی ایم ایف نہیں لیتے تو پھر اس کے اپنے کانسیکوینسز ہیں. اب جب آپ نے آئی ایم ایف میں جانا ہے، اس میں یہ جو میں دیکھتا ہوں یہ شہباز شریف اور یہ سارے باتیں کر رہے ہیں، اپوزیشن سے پوچھیں نا، آلٹرنیٹو دے دیں ہمیں، کہیں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں اور آپ لوگ یہ کر لیں، وہ کنسیڈر کر لیتے ہیں. ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے، ہمیں باتیں کر رہے ہیں. اور یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ کل جو ہے یہ بل آج بھی کیبنٹ میں ایک انیشل ڈسکشن اس کے اوپر بل کے اوپر ہو گئی ہے. اس کے اوپر جو سوالات کے جوابات ہیں کل بھی ہوگا اور انشاءاللہ اگلے میں سمجھتا ہوں 1-2 دن میں ہم یہ جو اسی سیشن میں ہی یہ بل جو ہے آ جائے. ابھی شام تک جو ہے وہ دیکھیں گے کہ اس پہ کابینہ کا خصوصی اجلاس ہوگا، لیکن یہ جو بل ہے یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ ابھی اسی سیشن میں ہی یہ پاس ہو جائے. یہ پہلے یہ بجٹ سے پہلے میں بتا نہیں سکتا بیکاز میں نے اوتھ آف سیکریسی سائن کیا. عام آدمی پہ کوئی اثر نہیں ہوگا انشاءاللہ. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری اور ڈاکٹر معید یوسف پریس بریفنگ دے رہے تھے اور اس سے پہلے انہوں نے جو پالیسی ہے اس حوالے سے آگاہ کیا، لیکن جب آخر میں صحافیوں نے سوال پوچھے نواز شریف سے ریلیٹڈ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف خود تو نہیں آئیں گے، ہم ان کو لائیں گے اور اس حوالے سے ہم قانون سازی کر رہے ہیں. اور اس وقت بھی کہا تھا کہ ان کو جانے نہ دیا جائے، اب بھی کہتا ہوں خود واپس نہیں آئیں گے. اور انہوں نے منی بجٹ کے حوالے سے کہا کہ بل اسی سیشن میں لے آئیں گے. اس کے ساتھ ہی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے آوائی.